संतरी आगे निकल गए और घुड़सवार वहीं खड़ा रहा। मुसन्ना बिन हारिसा अपने 3 जांबाजों के साथ एक घनी झाड़ी के पीछे छुपा हुआ था। घुड़सवार उस तरफ जाने की बजाय जिस तरफ संतरी चले गए थे दूसरी तरफ चला गया। घोड़े पर उसे पकड़ना खतरे से खाली नहीं था। मुसन्ना ने अपने एक जांबाज के कान में कुछ कहा और घुड़सवार कमानदार को देखा। वो आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसन्ना करीब के एक दरख्त पर चढ़ गया। उसके जांबाज ने जरा ऊंची आवाज में कुछ कहा। कमानदार ने घोड़ा रोक लिया। जांबाज ने उसे वापस आने को कहा। वो उस आवाज पर वापस आ रहा था कि अचानक दरख्त से मुसन्ना कूदा और घुड़सवार के ऊपर गिरा और उसे घोड़े से गिरा दिया। मुसन्ना के एक आदमी ने दौड़कर घोड़े की लगाम पकड़ ली और 2 ने कमानदार को दबोच लिया और उसका मुंह बांध दिया। उसे और उसके घोड़े को वहां से दूर ले गए। उन्होंने अपने घोड़े खोले और वहां से इतने दूर निकल गए जहां वो चीखता चिल्लाता तो भी उसकी आवाज उसके पड़ाव तक न पहुंचती। जिंदा रहना चाहते हो तो बताओ कि तुम्हारी फौज कहां से आई है? मुसन्ना ने तलवार की नोक उसकी शहरग पर रखकर पूछा। वो बहमन जाजविया के लश्कर का कमानदार था। उसने जान बचाने की खातिर सब कुछ बता दिया, ये भी कि जाजविया मदाइन चला गया है और उसकी जगह जाबान सालार है और बकर बिन वाइल का लश्कर उन्हें इत्तेफाक से मिल गया है। उसने ये भी बताया कि इस कबीले के कुछ सरदार मदाइन से फौज अपने साथ लाएंगे। क्या तुम्हें मालूम है कि मदीने की फौज कहाँ है? मुसन्ना ने उससे पूछा। वो बहुत दूर है, कमानदार ने जवाब दिया। हम उस पर हमला करने जा रहे हैं। शायद 2 रोज बाद। जब उससे हर एक बात मालूम हो गई तो उसे हलाक करके लाश वहीं दफन कर दी गई। सूरज तुलू हो चुका था जब मुसन्ना बिन हारिसा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को ये रूदात सुना रहा था। तादाद का अंदाजा क्या है? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। सही अंदाजा मुश्किल है, मुसन्ना ने कहा। हमारी और उनकी तादाद का तनासुब वही है जो पहले था। वो हमसे 4 गुना नहीं तो 3 गुना से यकीनन ज्यादा है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फौज को रोका नहीं ताकि वक्त जाया न हो और दुश्मन को बेखबरी में जा लें। उन्होंने चलते चलते अपने सालारों से मशवरे लिए, खुद सोचा और अहकाम दिए। उन अरबों के मुतालिक आतिश परस्तों के सबसे ज्यादा जर्री और तजर्बाकार सालार हुर्मुज ने कहा था कि ये लोग सहरा के रहने वाले हैं और सहरा में ही लड़ सकते हैं। हुर्मुज ने ये भी कहा था कि वो उन्हें दजला और फुरात के उस इलाके में लड़ाएगा जिसमें दरख्त, झाड़ियां, घास और कहीं कहीं दलदल है। लेकिन हुर्मुज के ख्वाब इसी सरसब्ज और दलदली इलाके में टूट टूट कर बिखर गए थे। खुदा की कसम, तुम अब दरियाओं और जंगलों में भी लड़ सकते हो। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों से कहा, इस जमीन पर तुमने इतने ताकतवर दुश्मन को 3 शिकस्तें दी हैं। तुमने ये भी देख लिया है कि हमारे दुश्मन के लड़ने का तौर तरीका क्या है। मुसन्ना ने बताया है कि दुश्मन अगर इसी मैदान में हुआ जहां वो पड़ाव किए हुए है तो ये जहन में रख लो कि ये मैदान 2 दरियाओं यानी दरियाए फुरात और दरियाए खसेफ के दरमियान है। मैदान हमवार है लेकिन दरख्तों और सब्जे की बहुतात है। दौड़ते घोड़ों पर तुम्हें दरख्तों का और उनके झुके हुए टहनों का ख्याल रखना होगा, वरना इन टहनियों से टकराकर मारे जाओगे। मैदान महदूद भी है। हमें दुश्मन को किसी किस्म का धोखा देने का और चालें चलने का मौका नहीं मिल सकेगा। हमें आमने सामने का मार्का लड़ना पड़ेगा। इब्ने अम्र और इब्ने हातिम पहलुओं के सालार होंगे। इन्हें जब भी और जैसा भी मौका मिला ये इसके मुताबिक नकल हरकत करेंगे। अपने कमानदारों को ये बताना जरूरी है कि आमने सामने की लड़ाई में जज्बे की शिद्दत और जिस्मानी फुर्ती और मजबूत हौसले की जरूरत होती है। इब्ने हारिसा, तुम हमारे पाबंद होकर नहीं लड़ोगे। तुम्हारे साथ पहले तय हो चुका है कि तुम अपने अंदाज का मार्का लड़ोगे, लेकिन तुम ये एहतियात करोगे कि तुम्हारे सवार हमारे रास्ते में ना आए। तुमने अपने सवारों को यही तरबियत दे रखी है, इन्हें इसी तरह इस्तेमाल करो, लेकिन अंधाधुंध नहीं। नज़्म और रब्त बहुत जरूरी है। इब्ने वलीद, मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, तुझ पर अल्लाह की रहमत हो। तूने जैसा कहा है तुझे वैसा ही नजर आएगा। क्या तू मुझे इजाजत देता है कि मैं अपने दस्ते में चला जाऊं? मैं तुझे अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ हारिसा के बेटे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, जा, मैदान जंग में मिलेंगे या मैदान हश्र में। मुसन्ना ने घोड़े को एड़ लगाई और पलक झपकते नजरों से ओझल हो गया। उसके साथ उस आतिश परस्त कमानदार का घोड़ा भी था जिसे उसने कत्ल कर दिया था। वो ये घोड़ा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के लश्कर को दे गया था। इतनी थोड़ी तादाद में और इतने महदूद वसाइल के भरोसे मदीने के मुजाहिदीन उस लश्कर पर हमला करने जा रहे थे जिसकी तादाद उनसे 3 गुना से भी ज्यादा थी और जिसके हथियार भी बेहतर थे और जिनके सर लोहे के खुदों से और चेहरे लोहे की जंजीरों से ढके हुए थे। उनकी टांगों पर जानवरों की मोटी और खुश्क खालों के खौल चढ़े हुए थे। मुजाहिदीन के दिलों में कोई खौफ न था, जहनों में कोई वहम और वसवसा न था। उनके सामने एक पाक और अजीम मकसद था। उनकी निगाहों में उनके अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने मजहब की अजमत थी। अपनी जानों की कोई अहमियत न थी सिवाय इसके कि उनकी जान अल्लाह की दी हुई है और उसे अल्लाह की राह में ही कुर्बान करना है।
اپنی زندگی دے کر وہ اسلام کو زندہ رکھنے کا عہد کیے ہوئے تھے۔ وہ گھروں سے، اپنی بیویوں سے، اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں سے دور ہی دور ہٹتے جا رہے تھے۔ ان کے شب و روز خاک و خون میں گزر رہے تھے۔ زمین ان کا بچھونا تھی اور آسمان اوپر تھا۔ باطل کی چٹانوں سے ٹکرانا، کفر کے تلاطم کو چیرنا اور دشمنان دین کے عزم کو کچلنا ان کی عبادت تھی۔ ان کی زبانوں پر اللہ کا نام تھا۔ وہ تلوار کا وار کرتے تھے تو اللہ کا نام لیتے تھے، اور تلواروں سے کٹ کر گرتے تھے تو اللہ کا نام لیتے تھے۔ زخمی ہوتے تو اللہ کو پکارتے تھے۔ لا ریب ایمان کی پختگی اور جذبے کی دیوانگی ان کے ہتھیار تھے، اور یہی ان کی ڈھال تھی۔ وہ اس وقت دشمن کے سامنے پہنچے جب دشمن کا دوپہر کا کھانا تیار ہو چکا تھا۔ ان کے سالار جابان کے حکم سے لشکر کے لیے خاص کھانا تیار کیا گیا تھا۔ مورخ طبری، ابن حشام اور محمد حسین ہیکل لکھتے ہیں کہ فارس کی فوج کو سانڈوں کی طرح پالا جاتا تھا۔ سپاہیوں کو مرغن کھانے کھلائے جاتے تھے۔ فارس کے شہنشاہوں کا اصول بلکہ عقیدہ تھا کہ مضبوط اور مطمئن فوج ہی سلطنت، تخت و تاج کی سلامتی کی ضامن ہوتی ہے۔ فارسی سالار جابان نے اس سے زیادہ مرغن اور پرتکلف کھانا تیار کرایا تھا جو فوج کو عام طور پر ملا کرتا تھا۔ اس کھانے کا ذکر تاریخوں میں بھی آیا ہے۔ بے شمار جانور ذبح کر دیے گئے تھے۔ گوشت کے علاوہ کئی چیزیں پکائی گئی تھیں۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ جابان اپنے لشکر کی خاطر تواضع کر رہا تھا کہ سپاہی خلوص دل سے لڑیں گے اور اچھے سے اچھا کھانے کے لیے زندہ رہیں گے۔ کھانا چونکہ خاص تھا، اس لیے اس کی تیاری میں معمول سے زیادہ وقت لگ گیا۔ دن کا پچھلا پہر شروع ہو چکا تھا جب کھانا تیار ہوا۔ لشکر بھوک سے بےتاب ہو رہا تھا۔ جب لشکر کو اطلاع دی گئی کہ کھانا تیار ہو گیا ہے اور لشکر کھانے کے لیے بیٹھ جائے، عین اس وقت گشتی سنتریوں نے اطلاع دی کہ مسلمانوں کی فوج سر پر آ گئی ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو گئے تھے کہ دشمن کو ان کی آمد کی خبر قبل از وقت نہ ہو۔ انہوں نے دشمن کو بے خبری میں جا لیا تھا۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں میں ہڑبونگ سی بپا ہو گئی۔ سالار اور کماندار چلا چلا کر دونوں لشکروں کو جنگ کی تیاری اور صف بندی کا حکم دے رہے تھے، مگر لشکر کے سامنے جو رنگا رنگ کھانے رکھے جا رہے تھے انہیں لشکر چھوڑنے پر آمادہ نہ تھا۔ طبری کی تحریر شاہد ہے کہ لشکر سے بڑی بلند آواز اٹھی کہ مسلمانوں کے پہنچنے تک وہ کھانا کھا لیں گے۔ بیشتر سپاہی کھانے میں مصروف ہو گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ کی فوج جنگی ترتیب میں بالکل سامنے آ گئی۔ یہ فوج حملے کے لیے بالکل تیار تھی۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں میں وہ بھی تھے جو مسلمانوں سے شکست کھا چکے تھے۔ انہوں نے اپنی فوج کو مسلمانوں کی تلواروں اور برچھیوں سے کٹتے دیکھا تھا۔ وہ مسلمانوں کو دیکھ کر ہی ڈر گئے تھے۔ کھانا چھوڑ دو، ان میں سے کئی ایک نے واویلا بپا کر دیا۔ ان مسلمانوں کو موقع نہ دو، کاٹ دیں گے، مار دیں گے، تیار ہو جاؤ۔ وہ کھانا چھوڑ کر لڑنے کی تیاری کرنے لگے۔ باقی لشکر اپنے سالاروں اور کمانداروں کا بھی حکم نہیں مار رہا تھا۔ وہ سب بھوک سے مرے جا رہے تھے، لیکن جنہوں نے مسلمانوں کے ہاتھ دیکھے ہوئے تھے ان کی خوفزدہ ہڑبونگ دیکھ کر سارا لشکر کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ مدینے کے مجاہدین اور آگے چلے گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ انہیں احکام دے رہے تھے۔ دشمن نے ابھی گھوڑوں پر زینے کسنی تھی اور سارے لشکر کو زرہ پہننی تھی۔ جابان نے مہلت حاصل کرنے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا کہ اس دور کے رواج کے مطابق عیسائیوں کے سردار عبد الاسود اجلی کو ذاتی مقابلے کے لیے آگے کر دیا۔ کس میں ہمت ہے جو میرے مقابلے کے لیے آئے گا؟ عبد الاسود نے اپنے لشکر سے آگے آ کر مسلمانوں کو للکارا۔ جسے میری تلوار سے کٹ کر مرنے کا شوق ہے وہ آگے آ جائے، میں ہوں ولید کا بیٹا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے نیام سے تلوار نکال کر بلند کی اور گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ میں ہوں جس کی تلوار تجھ جیسوں کے خون کی پیاسی رہتی ہے، گھوڑے کی پیٹھ پر رہ اور اپنا نام پکار۔ میں ہوں عبد الاسود اجلی، اس نے بلند آواز سے کہا۔ نام اجلان کا بلند ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ کا گھوڑا اس کے قریب سے گزر گیا، آگے جا کر مڑا اور خالد رضی اللہ عنہ نے تلوار تان لی۔ عبد الاسود نے بھی تلوار نکال لی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دوڑتے گھوڑے سے اس پر وار کیا، لیکن یہ وار خطا گیا۔ عبد الاسود نے بھی خالد رضی اللہ عنہ کی طرف گھوڑا دوڑا دیا اور ایک بار پھر دونوں سوار آمنے سامنے آئے۔ اب کہ عبد الاسود نے وار کیا، خالد رضی اللہ عنہ نے وار اس طرح روکا کہ ان کی تلوار عبد الاسود کی تلوار کے دستے پر لگی۔ جہاں اس عیسائی سردار کا ہاتھ تھا اس کے اس ہاتھ کی 2 انگلیوں کے اوپر کے حصے صاف کٹ گئے۔ تلوار اس کے ہاتھ سے گر پڑی۔ عبد الاسود نے بھاگ کر نکلنے کی بجائے بلند آواز میں کہا کہ اسے برچھی دی جائے۔ اس کے لشکر میں سے ایک آدمی نکلا جس کے ہاتھ میں برچھی تھی۔ وہ دوڑتا ہوا اپنے سردار کی طرف آیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اس کا راستہ روکنے کے لیے گھوڑے کا رخ اس کی طرف کر دیا۔ وہ آدمی پیادہ تھا۔ اس نے خالد رضی اللہ عنہ سے بچنے کے لیے برچھی اپنے سردار کی طرف پھینکی۔ خالد رضی اللہ عنہ پہنچ گئے تھے۔ برچھی آ رہی تھی جسے خالد رضی اللہ عنہ کے سر کے اوپر سے گزرنا تھا۔ عبد الاسود نے برچھی پکڑنے کے لیے دونوں ہاتھ بلند کر رکھے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے برچھی کو تلوار ماری۔ برچھی کٹ تو نہ سکی لیکن ان کا مقصد پورا ہو گیا۔ برچھی راستے میں رک گئی اور گر پڑی۔
खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने घोड़े का रुख अब्दुल अस्वद की तरफ कर दिया। अब ये शख्स वार से सिर्फ बच सकता था, वार को रोकना अब उसके बस की बात नहीं थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बगर्ज़े तमाशा उसे इधर उधर भगाया। इब्ने वलीद खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के एक सालार ने बुलंद आवाज से कहा, इसे खत्म करो, दुश्मन तैयार हो रहा है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने घोड़े की रफ्तार तेज करके और अस्वद के करीब से गुजरते तलवार बर्छी की तरह मारी। अब्दुल अस्वद ने घोड़े के एक पहलू पर झुककर बचने की कोशिश की, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की तलवार उसके दूसरे पहलू में उतर गई। अब्दुल अस्वद संभल गया, लेकिन वो भागा नहीं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अब पीछे से आकर उस पर ऐसा वार किया कि उसकी गर्दन इस तरह कटी कि सर ढलक कर एक कंधे पर चला गया। गर्दन पूरी नहीं कटी थी। उधर ईसाइयों का सरदार अब्दुल अस्वद घोड़े से गिरा और दरियाए फुरात की तरफ से बेशुमार घोड़ों के दौड़ने का शोर सुनाई दिया। घोड़े सरपट दौड़ते आ रहे थे। इस पहलू पर ईसाइयों का लश्कर था। घुड़सवारों के हाथों में बर्चियां थीं। घोड़े ईसाइयों के लश्कर में जा घुसे और सवारों की बर्चियों ने उन्हें छलनी करना शुरू कर दिया। ईसाइयों की तवज्जो सामने मुसलमानों की तरफ थी। वो मुकाबले के लिए संभल न सके। मैं हूँ हारिसा का बेटा मुसन्ना, इस शोरो गौगा में से एक ललकार सुनाई दे रही थी। हम भी तुम में से हैं। मैं हूँ मुसन्ना बिन हारिसा। ये मुसन्ना बिन हारिसा का सवार दस्ता था जिसे उसने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को बताकर लश्कर से अलग रखा था। वो छापा मार जंग लड़ने का माहिर था और इस जंग में लड़ाई का ये तरीका बेहद जरूरी था। वजह ये थी कि ये मैदान जंग बमुश्किल 2 मील वसी था। इसके दाएं और बाएं दरिया था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहले ही कह दिया था कि इस मैदान में वो अपनी मखसूस चालें नहीं चल सकेंगे। अपने सालारों से उन्होंने कहा था कि आमने सामने की लड़ाई में वो सिर्फ इस सूरत में कामयाब हो सकते हैं कि दुश्मन पर बहुत तेज और शदीद हमला किया जाए, बल्कि हमला मौज दर मौज हो, यानी एक दस्ते दुश्मन से टक्कर लेकर पीछे हटे और दूसरा दस्ता हमला करे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फौज को इसी किस्म के हमलों की तरबियत दे रखी थी और अक्सर इसकी मशक कराते रहते थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमले का हुक्म दे दिया। उन्होंने पहलुओं के दस्तों को भी इस हमले में झोंक दिया। हमले की पहली फौज की क़यादत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने खुद की। पहलुओं के सालारों आसिम और अदी ने भी अपने अपने दस्ते के साथ जाकर खुद हमला किया। आतिश परस्तों ने जमकर मुकाबला किया। वो ताज़ा दम थे। मुजाहिदीन थके हुए थे, लेकिन मुसलमानों को ये फायदा मिल गया कि आतिश परस्त अभी पूरी तरह लड़ने के लिए तैयार नहीं थे। यूरोपी मौरखों ने साफ लिखा है कि फारस की फौज ज़हनी तौर पर भी लड़ने के लिए तैयार नहीं थी। ये फौज भूखी थी और इसे वो खाना छोड़ना पड़ा था जो उसके लिए खास तौर पर पकवाया गया था। इस खाने के लिए तो उन्होंने मुसलमानों की भी परवाह नहीं की थी। मुसलमानों को इससे पहले हमले में खून की खासी कुर्बानी देनी पड़ी। आतिश परस्तों ने तैयार न होते हुए भी मुसलमानों को घायल कर दिया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु पीछे हटे और दूसरे दस्तों को आगे बढ़ाया। आतिश परस्तों को तादाद की अफराद का फायदा हासिल था। एक एक मुजाहिद का मुकाबला 4-4, 5-5 आतिश परस्तों और ईसाइयों से था। दुश्मन को इस फायदे से महरूम करने के लिए मुसन्ना का सवार दस्ता सर धड़ की बाजी लगाए हुए था। उसने सवारों को मुतादिद टोलियों में तकसीम कर दिया था। ये टोलियां बारी बारी घोड़े सरपट दौड़ाती बगोलों की तरह कभी पहलू से कभी अकब से आती और कुफ्फार के कई आदमियों को बर्छियों से काटती गुजर जाती। इस तरह दुश्मन की तवज्जो अपने अकब पर भी चली गई, लेकिन मुसन्ना के सवार रुक कर नहीं लड़ते थे। इन सवारों ने दुश्मन की तरतीब दरहम बरहम किए रखी। मुसन्ना की इस कार्रवाई से खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरा फायदा उठाया। बनु बकर मैदान जंग में एक ऐलान सुनाई देने लगा, और ज़रतुश्त के पुजारियों जम कर लड़ो, मदाइन से बहमन जाज़विया का लश्कर आ रहा है। ये ऐलान बार बार सुनाई देता था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को ये ऐलान कुछ परेशान कर रहा था। उन्होंने पहलुओं के सालारों को पैगाम भेजे कि हर तरफ ध्यान रखें। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने महफूजा के दस्ते को भी खबरदार कर दिया कि अकब से हमले का खतरा है। तकरीबन तमाम मुअर्रिखीन ने लिखा है कि बहमन जाज़विया मदाइन से कोई लश्कर नहीं ला रहा था। किसी ने भी ये नहीं लिखा कि वो जाबान की मदद के लिए क्यों नहीं पहुंच सका था। एक मुअर्रिख याकूत ने लिखा है कि बहमन जाज़विया अपने लश्कर में शामिल होने के लिए वापस आ रहा था। रास्ते में उसे इस लड़ाई से भागे हुए कुछ सिपाही मिल गए, जिन्होंने उसे उलियस की जंग का हाल सुनाया। जाज़विया आगे आने की बजाय वहीं रुक गया। उसका मकसद ये था कि शिकस्त उसके खाते में न लिखी जाए। बहरहाल इस ऐलान ने कि मदाइन से जाज़विया फौज ला रहा है, मुसलमानों में नई रूह फूंक डाली। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐलान किया कि मदाइन के लश्कर के पहुंचने से पहले पहले इस लश्कर का सफाया कर दो, लेकिन आतिश परस्त और ईसाई चट्टानों की तरह डटे हुए थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु दुआ तो करते ही थे, लेकिन ये पहला मौका था कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु घोड़े से उतरे, जमीन पर घुटने टेके और हाथ बुलंद करके दुआ की, खुदाए जुल जलाल हिम्मत अता फरमा कि हम इस लश्कर को नीचा दिखा सके।
میں عہد کرتا ہوں کہ میں تیرے دین کے دشمنوں کے خون کا دریا بہا دوں گا۔ اب کہ خالد رضی اللہ عنہ نے نئے جوش و خروش سے حملے کروائے، پہلوؤں کے دونوں سالاروں نے دشمن کو نیم دائرے میں لے لیا۔ عقب سے مثنہ بن حارثہ کے سواروں نے اپنی چھاپہ مار کارروائیاں جاری رکھی۔ 2-3 گھنٹے کے بعد صاف نظر آنے لگا کہ دشمن کے قدم اکھڑ رہے ہیں۔ چونکہ دشمن کی تعداد زیادہ تھی، اس لیے اس کے مرنے اور زخمی ہونے والوں کی تعداد بھی زیادہ تھی۔ یہ حالت دیکھ کر عیسائیوں اور آتش پرستوں کے وہ لوگ جو پہلی 3 جنگوں سے زندہ بھاگ نکلے تھے حوصلہ ہار بیٹھے اور جانے بچانے کے لیے میدان جنگ سے کھسکنے لگے۔ پھر لشکر کے دوسرے لوگ بھی پیچھے ہٹنے لگے۔ یہ صورت دیکھ کر مسلمانوں نے اپنے حملوں میں مزید شدت پیدا کر دی۔ پھر اچانک یوں ہوا کہ کفار نے بھاگنا شروع کر دیا۔ تعاقب کرو۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے تمام لشکر میں قاصد اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیے اور بلند آواز میں اعلان بھی کرایا، انہیں بھاگنے مت دو، انہیں قتل بھی نہ کرو، زندہ پکڑ لاؤ۔ اس اعلان کا کفار پر ایک اثر تو یہ ہوا کہ انہوں نے بھاگنے کی بجائے ہتھیار ڈالنے شروع کر دیے۔ بعض نے خوفزدہ ہو کر بھاگ اٹھنا بہتر سمجھا۔ مثنہ کے سواروں نے انہیں گھیر گھیر کر پیچھے لانا شروع کر دیا۔ جنگ ختم ہو چکی تھی۔ میدان جنگ لاشوں اور تڑپتے اور بے ہوش زخمیوں سے اٹا پڑا تھا۔ ایک طرف وہ کھانا محفوظ پڑا تھا جو دشمن کے لشکر کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے مجاہدین کھانے پر بیٹھ گئے۔ جو سپاہی بھاگنے والوں کو پکڑ پکڑ کر لا رہے تھے وہ بھی کھانا کھانے لگے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے مجاہدین سے کہا، اللہ نے یہ کھانا تمہارے لیے تیار کرایا تھا، اطمینان سے کھاؤ۔ مسلمان مختلف کھانے دیکھ دیکھ کر حیران ہو رہے تھے۔ انہوں نے ایسے کھانے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ وہ جو کی روٹی، اونٹنی کا دودھ اور کھجوریں کھانے والے لوگ تھے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ دشمن کے جن آدمیوں کو زندہ پکڑ کر لایا جا رہا تھا انہیں خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے خصیف کے کنارے لے جاتے اور ان کے سر اس طرح کاٹ دیے جاتے کہ سر دریا میں گرتے تھے۔ ان کے دھڑ اس طرح کنارے پر پھینکے جاتے کہ ان کا خون دریا میں جاتا تھا۔ اس طرح قتل ہونے والوں کی تعداد ہزاروں کے حساب سے تھی۔ غیر مسلم مورخوں اور مبصروں نے خالد رضی اللہ عنہ کے اس حکم کو ظالمانہ فعل کہا ہے، لیکن خالد رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ انہوں نے خدا سے عہد کیا تھا کہ وہ کفار کے خون کا دریا بہا دیں گے۔ دریا کے اوپر بند بندھا ہوا تھا جس نے دریا کا پانی روکا ہوا تھا، اس لیے خون دریا میں جمتا جا رہا تھا۔ کسی نے خالد رضی اللہ عنہ کو مشورہ دیا کہ خون کا دریا صرف اس صورت میں بہے گا کہ بند کھول دیا جائے۔ چنانچہ بند کھول دیا گیا۔ جب اتنا زیادہ خون پانی میں ملا تو پانی سرخ ہو گیا اور خون کا دریا بہنے لگا، اسی لیے تاریخ میں اس دریا کو دریائے خون لکھا گیا ہے۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ نے بچ نکلنے والوں اور ہتھیار ڈالنے والوں کا قتل عام اس لیے کرایا تھا کہ یہ سپاہی ایک جنگ سے بھاگ کر اگلی جنگ میں پھر سامنے آ جاتے تھے۔ اس کا علاج خالد رضی اللہ عنہ نے یہ سوچا کہ دشمن کے کسی ایک بھی سپاہی کو زندہ نہ رہنے دیا جائے۔ کہتے ہیں کہ 3 دن آتش پرستوں اور عیسائیوں کو قتل کیا جاتا رہا۔ اس طرح قتل ہونے والوں کی تعداد ملا کر دریائے خون کی جنگ میں جو آتش پرست اور عیسائی مارے گئے ان کی تعداد 70,000 تھی۔ شہنشاہ فارس اردشیر جو نوشیروان عادل کا پرپوتا تھا ایسے مرض میں مبتلا ہو گیا تھا جو شاہی طبیبوں کے قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ اتنا تو وہ جانتے تھے کہ پے در پے 3 شکستوں کا صدمہ ہے، لیکن صدمہ آخر جسمانی مرض کی صورت اختیار کر گیا تھا۔ اس کا علاج دوائیوں سے ہونا چاہیے تھا، لیکن یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ دوائیوں کو نہیں بلکہ دوائیاں اسے کھا رہی ہوں۔ اردشیر پر خاموشی طاری ہو گئی تھی۔ وہ جو اپنے وقت کا فرعون تھا سحر کے دیے کی طرح ٹمٹما رہا تھا۔ طبیب اس کوشش میں لگے رہتے تھے کہ اردشیر تک جنگ کی کوئی بری خبر نہ پہنچے، لیکن یہ ممکن نہیں تھا۔ وہ جب بولتا تھا تو یہی بولتا تھا کہ آگے کی کیا خبر ہے، خبریں اچھی آ رہی ہیں۔ طبیب جو ہر وقت حاضر رہتا تھا اسے جواب دیتا اور اسے صدمے سے بچانے کے لیے کبھی کہتا مسلمان پچھتا رہے ہیں کہ وہ کس دیو کو چیڑ بیٹھے ہیں، کبھی کہتا فارس کی شہنشاہی ایک چٹان ہے، اس سے جو بھی ٹکرایا اس نے اپنا سر پھوڑ لیا، اور کبھی اس کی چہیتی ملکہ یہ کہہ کر اس کا دل مضبوط کرتی عرب کے بدو کسرا کے جاہو جلال کی تاب نہیں لا سکتے۔ ان تسلیوں اور ان حوصلہ افزا الفاظ کا کسرا اردشیر پر دوائیوں کی طرح الٹا ہی اثر ہوا۔ اس کی خاموشی نہ ٹوٹ سکی اور اس کے چہرے پر اداسیوں کی پرچھائیاں کم ہونے کے بجائے گہری ہوتی گئیں۔ اس کی من پسند رقاصہ نے اس کے سامنے حسین ناگن کی طرح اپنے جسم کو بہت بل دیے۔ اس نے اپنا جسم نیم اوریاں کیا، اردشیر کے علیل چہرے پر اپنے عطربیز ریشم جیسے ملائم بالوں کا سایہ کیا، پھر اوریاں ہو کر رقص کی اداؤں سے کسرا کے روگی وجود کو سہلانے کے جتن کیے، مگر ایسا لگتا تھا جیسے مورنی جنگل میں ناچ رہی ہو اور ناچ کا طلسم جنگل کی ہواؤں میں اڑ جاتا ہو۔ اس کی پسندیدہ مغنیہ جو اردشیر کو مسحور کر لیا کرتی تھی اس کا سحر بھی رائے گاں گیا۔ یہ رقاصہ اور مغنیہ فارس کے حسن کے شاہکار تھے۔ فارس کا حسن تو کسرا کے حرم میں پھولوں کی طرح کھلا ہوا تھا، ان پھولوں میں ادھ کھلی کلیاں بھی تھیں۔
उर्द शेर उनके मखमली जिस्मों की बूबास से मदहोश रहा करता था, मगर अब एक एक को उसकी तन्हाई का साथी बना दिया गया तो उर्द शेर ने किसी को भी कबूल न किया। उसके सर्द जिस्म में नौखेज जवानी की तपिश जरा सी हरारत भी पैदा न कर सकी। बेकार है, सब बेकार है। मलिका ने बाहर आकर उस बूढ़े शाही तबीब से कहा, जिसके मुतालिक फारस के कोने कोने तक मशहूर था कि उसे देखकर मौत मुंह मोड़ जाती है। मलिका ने रुंधी हुई आवाज में उसे कहा, क्या आपका इल्म और तजर्बा भी बेकार है? क्या ये महज ढोंग है? क्या आप किसरा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट नहीं ला सकते? कौन कहता है आप मौत का मुंह मोड़ दिया करते हैं? जरतिश्त की रहमतें हो तुझ पर मलिका फारस।